औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन अम्मा बाद। हाज़रीन, मुस्तमईन, जालिसीन, नाज़रीन, सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सय्यदुश्शुहूर शहरुल बरकत वल करम, शहरुत तौबत वल मग़फ़िरा, शहरुल इस्तिग़फ़ार, शहरुल मवासात आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो और ख़ुदा आप सब की इबादत को कबूल मकबूल फ़रमाए। ज़ाहिर है कि रमज़ान का महीना बहुत तेज़ी से गुज़र रहा है और आप सब और हम सब दुआएं एक दूसरे के लिए कर रहे हैं और दुआ करनी भी चाहिए, इसलिए कि इस्तिजाबत दुआ के लिए ज़रूरी यह है कि हम ख़ालिस नियत के साथ और साफ़ दिल के साथ हम दूसरों के लिए भी दुआ करें और तब खुदा हमारी दुआ को कबूल करेगा। और ज़ाहिर सी बात है, हम जब दूसरों के लिए दुआ करते हैं तो उससे मोहब्बत होती है। जब हम एक दूसरे के लिए दुआ करेंगे तो कम्युनिटी में आपस में मोहब्बत होगी। अज़ीज़ों के लिए, अक़रबा के लिए, रिलेटिव्स के लिए, अहले अशीरा के लिए दुआ करना बहुत सवाब है, लिहाजा हमें एक दूसरे के लिए दुआ करना चाहिए। इसलिए कि जब मलक हमारे लिए दुआ करते हैं तो हमें भी चाहिए कि हम दूसरों के लिए दुआ करें। रमज़ान का ये महीना है और इसमें इनकलाब आना चाहिए, चेंज तो आना चाहिए ज़िंदगी में। रमज़ान का महीना ऐसे ना गुज़र जाए, बल्कि रमज़ान का महीना ज़िंदगी के हर शोबे में इनकलाब बर्पा करके जाए और हमें मुकम्मल तैयारी कर लेना चाहिए कि इस रमज़ान के ज़रिए से हमें चेंज लाना है। वक्त के इमाम को हमें जवाब देना है। और जब मलक हमारे लिए दुआ करते हैं, एक साइम के लिए, एक रोज़ेदार के लिए मलक दुआ करते हैं। आइए हम सवाल करते हैं वक्त के मासूम से सवाल करते हैं कि वक्त का मासूम हमको जवाब देगा, वक्त का मासूम हमें बताएगा कि मलक हमारे लिए दुआ करते हैं और मलक का काम क्या है। खुदा की कसम, आप खुशनसीब हैं, आप रोज़ेदार हैं। हालत सियाम में कोई शख्स दुआ मांगे तो उसकी दुआ रद्द नहीं होती। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुमला है। अगर ये चाहते हो कि आपकी दुआ कबूल हो जाए, मुस्तजाब हो जाए, एक्सेप्टेड हो जाए, तो आपको रोज़े की हालत में दुआ मांगनी चाहिए। आइए मैं आपकी खिदमत में इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की हदीस और उनकी सईंग को पेश कर दूं ताकि हमारी फ़िक्रों के अंदर, हमारे यूथ जो इस वक्त अहले बैत चैनल देख रहे हैं, उनके अंदर एक इनकलाब आना चाहिए। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, इन्नमल मुअमिना इज़ा क़ाम लैलहु सुम्मा अस्बहा साइमन नहारहु लम युक्तब अलैहि ज़ंबुन। अल्लाहु अकबर। किसका जुमला है ये? इमाम मोहम्मद बाक़िर का। ये मैसेज है इमाम मोहम्मद बाक़िर का दुनिया इंसानियत के लिए। इन्नल मोमिना, अगर कोई मोमिन, इज़ा क़ाम लैलहु सुम्मा अस्बहा साइमन नहारहु लम युक्तब अलैहि ज़ंबुन, अगर कोई शख्स, कोई मोमिन रात में इबादत करता हो, रात में क़याम करे, इबादत करे, इबादत की सूरत में वो, उसके बाद जब वो सुबह हो तो सुबह वो रोज़ा रखे, तो परवरदिगार, कोई शख्स जो रोज़ेदार है, जो साइम है, मलक को ये हुक्म देता है कि उसके लिए कोई ज़म, कोई गुनाह न लिखे। यानी मलक गुनाह नहीं लिखते। लम युक्तब अलैहि ज़ंबुन, कोई ज़म, कोई गुनाह उसके नामे आमाल में नहीं लिखा जाता। किसके? जो रातों को उठकर इबादत करता हो, जो दिन में रोज़ा रखता हो और रात में नमाज़ें पढ़ता हो। वलम यख्तु खुतवतन इल्ला कतबल्लाहु लहु बिहा हसनतन, और जब ये बंदे खुदा, ये साइम, ये रोज़ेदार जब एक कदम आगे बढ़ाता है, ये चला, ये आगे बढ़ा, एक कदम इसका आगे आया, हर कदम मलक को हुक्म होता है कि इसके लिए हसना को लिख दो, नेकी लिखो इसके नामे आमाल में। किसके नामे आमाल में? रोज़ेदार के। नेकी किया नहीं है इसने, सिर्फ रोज़े की हालत में है, मगर मलक को हुक्म होता है कि इसके लिए, इसके नामे आमाल में हसना को, नेकी को लिख दो। अल्लाहु अकबर। वलम यतकल्लम बिकलिमतिन खैर इल्ला कतबल्लाहु लहु बिहा हसनतन, और ये शख्स रोज़ादार जो है, साइम है, और इसने खामोशी अख्तियार की हुई है, कुछ नहीं बोला, कुछ नहीं किया इसने, कुरान की भी इसने तलावत भी नहीं की, फिर भी खुदा इसके नाम आमाल में मलक को हुक्म देता है नेकियां लिखो। क्यों? बिकॉज ही
he is doing his fast, وہ روزہ رکھ رہا ہے، وہ فاسٹنگ میں ہے، روزہ رکھ رہا ہے، روزے کی حالت میں ہے. صائم کے عظمت اور جلالت کو بیان کرنا بہت مشکل ہے عزیزان گرامی. روزہ بہت عظیم عبادت ہے، روزہ بہت ہی عظیم عبادت ہے. لہذا روزے کی حالت میں خدا کی بارگاہ میں ہمیں دعا کرنی چاہیے، دعا رد نہیں ہوتی. اس کے بعد معصوم فرماتے امام محمد باقر بہت عظیم جملہ ہے پورے یونیورس کے لیے، وَإِن مَاتَ من ماتا وَإِن مَاتَ اگر یہ مر جائے. کون مر جائے؟ الصائم، روزے دار. اگر روزہ دار مر جائے، کب مر جائے؟ فی نہارہ، دن میں اگر مر جائے، روزے کی حالت میں تھا، اس کا انتقال ہو گیا، کیا ہوگا؟ صعد بروحہ الی علیین. یہ روزے کی حالت میں جو شخص مر رہا ہے، یہ اس کی روح کے ساتھ علیین میں پہنچ جائے گا، وہاں چلا جائے گا علیین میں. کیا منزلت ہے، اللہ اکبر. حالت صیام میں اگر کسی کو موت آ جائے، کسی کا انتقال ہو جائے، تو اس کی روح یہاں نہیں رہتی. یہ کلب عباس کا جملہ نہیں ہے، یہ وقت کا معصوم فرما رہا ہے، امام کی حدیث ہے. لہٰذا روزے سے فرار اختیار نہیں کرنا چاہیے. اگر کسی شخص کا انتقال حالت صیام میں، روزے کی حالت میں ہو جائے، تو معصوم نے فرمایا صعد بروحہ الی علیین. یہ شخص، یہ روزہ دار، یہ صائم اپنی روح کے ساتھ علیین میں پہنچ جاتا ہے. تو کتنی عظمت ہے، کتنی منزلت ہے، کیا وقار ہے اس کا، کیا بلندی سے مل رہی ہے، آسمان شرف پر یہ جا رہا ہے. اور اس کے بعد کہا وَإِنْ عَاشَ حَتَّى يُفْتِرَ، اللہ اکبر. وَإِنْ عَاشَ حَتَّى يُفْتِرَ كَتَبَهُ اللَّهُ من الاوابین. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کیا عظیم جملہ معصوم نے فرما دیا. اگر انتقال ہو جاتا ہے تو آسمان شرف پر، مقام علیین پر پہنچ جائے گا. اور اگر زندہ رہتا ہے، روزہ دار ہے، انتقال نہیں ہوا، زندہ رہتا ہے، پھر بھی پروردگار عالم اس کو وہ مقام، وہ تعزیز، وہ تبجیل، وہ شرف عطا کرے گا کہ ہر شخص دیکھ کر رشک کرے گا کہ روزے دار کو پروردگار عالم نے اتنا شرف کیوں عطا کیا ہے، اتنی منزلت کیوں عطا کیا ہے. عظیم جملہ معصوم نے فرمایا. آئیے ایک حدیث اور امام صادق علیہ السلام کی آپ کی خدمت میں پیش کر دوں. معصوم فرماتے ہیں، غور کیجئے گا محترم ناظرین. معصوم فرماتے ہیں من صام للہ عز وجل یوما فی شدۃ الحر فاصابہ ظمأ وکل اللہ بہ الف ملک یمسحون وجہہ ویبشرون حتی اذا افطر قال اللہ عز وجل لہ ما اطیب ریحک وروحک ملائکتی اشہدوا انی قد غفرت لہ. اللہ اکبر. کیا عظیم حدیث ہے امام جعفر صادق کی. مولا فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اللہ کے لیے روزہ رکھے گرمی کے موسم میں اور اسے شدت پیاس کا احساس ہو، وکل اللہ بہ الف ملک، اللہ 1000 ملک کو حکم دیتا ہے جاؤ اور جا کر اس کے چہرے کو، کس کے چہرے کو؟ روزے دار کے چہرے کو صاف کرو، پوچھو، ویبشرونہ، اور اس کو بشارت دو، جنت کی بشارت دو، حتی اذا افطر، اور جب یہ شخص، یہاں تک یہ شخص افطار کر لے. اور جب یہ افطار کر لیتا ہے تو قال اللہ عز وجل لہ، پروردگار کہتا ہے کیا؟ ما اطیب ریحک وروحک، کتنی عظیم ہے تیری روح اور تیری ریح، کتنی عظیم ہے، کتنی پاک و پاکیزہ ہے، کتنی معطر ہے تیری روح اور تیری روح اور ریح. ملائکتی، اور اس کے بعد خدا ملائکہ سے کہتا ہے اشہدوا، گواہ ہو جاؤ، انی قد غفرت لہ، تم سب گواہ ہو جاؤ، میں نے یعنی خدا نے، میں نے اس روزے دار کو، اس صائم کو بخش دیا ہے، معاف کر دیا ہے. تو ہمیں کیا چاہیے؟ معاف کر دیا خدا نے، جنت بھی خدا دے رہا ہے، عظمت بھی دے رہا ہے، مقام علیین دے رہا ہے، سب کچھ عطا کر رہا ہے. رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں، تمام نعمتیں، تمام برکتیں روزے دار کے لیے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ روزے کی حالت میں خود کو، اپنے نفس کو کنٹرول کریں، گناہوں سے کنٹرول کریں، اور اسی انداز میں روزہ رکھیں جس انداز میں خدا ہم سے چاہتا ہے. یعنی جسم کا روزہ ساتھ ساتھ ہو، اس کے ساتھ اہم مسئلہ یہ ہے کہ روح کا روزہ، زبان کا روزہ، آنکھ کا روزہ، دل کا روزہ، فکر کا روزہ، اس پر ہمیں غور کرنا چاہیے. خدا آپ سب کی عبادتوں کو قبول فرمائے اور آپ سب کو اجر افضل عنایت کرے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.